अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। क्या सिफली अमल के ज़रिए से कारोबार की बंदिश लग सकती है? इसके मुताल्लिक़ चंद सवालात हैं और उसके जवाबात भी इंशाअल्लाह देने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो इस्तिखारा के ज़रिए ये मालूम हो जाता है कि जादू किसने कराया है, कि ये बात सही है। इस्तिखारा के ज़रिए जादू करने वाले का पता लगा सकते हैं या नहीं। नंबर 2, ऐसे कामों के लिए इस्तिखारा करना जायज़ है या नाजायज़ है, यानी जादू का पता लगाने के लिए इस्तिखारा करना कैसा है, इन कामों के लिए इस्तिखारा करना जायज़ है या नहीं। और इसी तरह इस्तिखारा का शरअन एतबार होगा या नहीं, यानी ऐसे इस्तिखारा करने से शरअन ये मुअतबर होगा या नहीं। तो सबसे पहला सवाल ये था कि सिफली अमल के ज़रिए से कारोबार की बंदिश लग सकती है। तो इसका जवाब ये है कि रिज़्क़ का मालिक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है और अल्लाह ताला जिसको रिज़्क़ देना चाहे तो अल्लाह ताला उसको बेहिसाब रिज़्क़ देता है, क्योंकि कुरान करीम के अंदर अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाते हैं इन्नल्लाह यरज़ुक़ु मन यशाउ बिग़ैरि हिसाब, यानी अल्लाह ताला जिसको चाहते हैं कि उसको रिज़्क़ दे तो अल्लाह ताला उसको बेहिसाब रिज़्क़ दे देते हैं। तो इन कामों के लिए इस्तिखारा करना कैसा है? तो देखो, इस्तिखारा क्या है, इस्तिखारा की हकीकत क्या है, इस्तिखारा किसको कहते हैं और इस्तिखारा क्यों किया जाता है। इस्तिखारा अल्लाह तबारक व ताला से खैर तलब करने का नाम है। और अगर कोई आदमी जादूगर के पता करने के लिए या जिसने मुझ पे जादू करवाया है उसका पता लगाने के लिए अगर कोई इस्तिखारा करता है ताकि उसका नाम मुझे मालूम हो जाए, तो ये इस्तिखारा करना दुरुस्त नहीं है। क्यों? वजह इसकी ये है कि इस्तिखारा अल्लाह तबारक व ताला के लिए किया जाता है, अल्लाह ताला से खैर तलब करने के लिए किया जाता है। और यहाँ पर जहाँ आप इस्तिखारा इस नीयत से कर रहे हैं कि जादू करने वाले का पता लग जाए, तो यहाँ खैर नहीं है बल्कि शर ही शर है। क्योंकि जिसका नाम आप मालूम करना चाहते हैं, अगर उसका नाम आपको मालूम हो जाए बिलफ़र्ज़, अगर आपको मालूम भी हो जाए तो आपकी और उसके दोनों के दरमियान दुश्मनी पैदा हो जाती है और आपके दिलो दिमाग में बदगुमानियाँ पैदा होना शुरू हो जाती हैं। और इंसान के दिलो दिमाग में सबसे पहले खाका जमा करके बैठता है कि फ़लाँ आदमी किया होगा, फ़लाँ रिश्तेदार किया होगा, फ़लाँ से मेरी लड़ाई हो गई थी चंद महीने पहले, शायद हो सकता है कि उसने मेरे कारोबार की बंदिश करा दी होगी या मेरे औलाद की बंदिश करा दी होगी। तो आपका दिमाग जो है हर तरफ घूमना शुरू हो जाएगा, गुमान करने लग जाओगे। इसी को कुरान करीम के अंदर अल्लाह तबारक व ताला ने 26वें पारे में सूरह हुजरात के अंदर अल्लाह यूँ इरशाद फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनु जतनिबू कसीरम मिनज़्ज़न, ऐ ईमान वालो तुम बहुत सारे गुमान से बचो, इन्न बअज़-ज़न्नि इस्मुन, क्योंकि बाज़ गुमान जो है गुनाह होते हैं। अल्लाह तबारक व ताला ने गुमान से बचने का हुक्म दिया है। तो इसीलिए अल्लाह तबारक व ताला ने जहाँ बचने का हुक्म दिया है, अगर आप इस्तिखारा करेंगे, अगर आप नाम मालूम करने की कोशिश करेंगे तो सबसे पहला आपके दिल व दिमाग में बदगुमानी पैदा हो जाएगी। तो इससे आपसी इख्तिलाफ़ात या दुश्मनियाँ फैल जाएंगी और आपस में नफ़रतें फैल जाएगी। तो इससे बचने के लिए ज़रूरी है कि इन चीज़ों के लिए इस्तिखारा ना किया जाए और शरअन ऐसे इस्तिखारा का कोई एतबार नहीं है और ना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे इस्तिखारा करने का हुक्म दिया है, ना अल्लाह ने हुक्म दिया है। क्योंकि देखिए, कारोबार, जहाँ तक कारोबार का चलना न चलना, नफ़ा होना नुकसान होना, ये अल्लाह तबारक व ताला की मशीयत पर है। जहाँ अल्लाह तबारक व ताला चाहते हैं कि इसको रिज़्क़ दिया जाए तो वहाँ अल्लाह तबारक व ताला उसको रिज़्क़ दे देते हैं, और जहाँ तक अल्लाह चाहते हैं कि इसको रिज़्क़ ना दिया जाए
تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو کبھی رزق نہیں دیں گے، چاہے پوری دنیا کے لوگ مل کر اس کی بندش کھول دے، اگر اللہ نہیں چاہتے اس کو رزق ملے تو کوئی دنیا کا کوئی عامل بھی اس کے دکان کی بندش کو کھول نہیں سکتا، اس کے رزق کے مسائل کو حل نہیں کر سکتا۔ اب یہ رزق کاروبار میں تنگی کیوں ہوتی ہے، پریشانیاں ہمارے ساتھ کیوں آتی ہے؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ ہم لوگوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام پر عمل کرنا چھوڑ دیا اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے سنتوں پر عمل کرنا چھوڑ دیا، جس کے وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان جیسی چیزوں میں اللہ ملوث کر دیا۔ کبھی کاروبار کی وجہ سے انسان پریشان ہے، کبھی رزق کے وجہ سے پریشان ہے، کبھی اولاد نہ ہونے کی وجہ سے پریشان ہے، اور کبھی بارش نہ ہونے کی وجہ سے پریشان ہے، اور کبھی زیادہ بارش ہوتی ہے تو اس کے لیے بھی پریشان ہے۔ تو یہ تمام پریشانیوں کی جڑ کیا ہے؟ وہ تمام پریشانیوں کی جڑ یہ ہے کہ ہم گناہ میں ملوث ہیں۔ جب تک انسان گناہوں کو نہیں چھوڑتا، جب تک انسان گناہوں کے اندر ملوث رہتا ہے، تب تک اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اس پریشانی میں مبتلا ہی رکھیں گے۔ تو کوئی حضرات یہ نہ سمجھے کہ ہماری کاروبار کی بندش لگی ہے تو کسی نے جادو کروا رکھا ہے، بلکہ سب سے پہلے آپ اس طرف توجہ کریں کہ میرے سے کون سا ایسا گناہ ہوا ہے جس کی وجہ سے میرے کاروبار رکا ہوا ہے، میری زندگی سے برکت اٹھی ہوئی ہے اور میرے گھر کے اندر سکون نہیں ہے، چین نہیں ہے۔ یہ کون سا عمل ہے؟ اس عمل کی طرف پہلے توجہ کریں۔ جب اس عمل کے بارے میں آپ کو پتہ چل جائے کہ کیا ہو سکتا ہے کہ اس گناہ کی وجہ سے اللہ نے میرے ساتھ یہ معاملہ کیا ہے، تو فوراً اس عمل کے لیے توبہ کرے، استغفار کرے، کیونکہ قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے استغفار کرنے پر ایک تو سب سے پہلے 4 چیزوں کا ذکر فرمایا ہے۔ سب سے پہلے اللہ نے کہا کہ تم کثرت سے استغفار کرو گے تو تمہارے لیے میں تمہارے مال کے ذریعے سے تمہاری مدد کروں گا۔ نمبر 2، اگر کسی کو اولاد نہیں ہے تو استغفار کی وجہ سے تمہیں اولاد دوں گا۔ نمبر 3، اگر کسی شہر میں بارش نہیں ہو رہی ہے تو اس علاقے میں بارش نازل کروں گا۔ نمبر 4، اگر رزق کے اعتبار سے جاب کی وجہ سے پریشان ہے تو اللہ تعالیٰ اس مسئلے کو بھی حل فرمائیں گے۔ تو ان جیسے استخارہ کی کوئی حقیقت نہیں ہے، ان جیسے استخارہ کرنا بھی نہیں چاہیے، چونکہ اس میں اختلافات اور دشمنیاں بڑھنے کا خطرہ ہے، اور اس سے آپسی اختلافات میں مزید اضافہ ہونے کا اندیشہ ہے۔ اسی لیے ان جیسے استخارہ کی طرف توجہ نہیں دینا چاہیے، اور جو حضرات ان جیسے استخارہ کرنے کو کہتے ہیں، جو عامل حضرات، تو ان کے کہنے پر یہ عمل نہ کیا جائے، کیونکہ قرآن و حدیث میں ان جیسے چیزوں کے لیے استخارہ کرنا ثابت نہیں ہے، کیونکہ اس سے انسان گناہ میں ملوث ہو جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔